ईशान के बेटे ईता, ईता के बेटे रहुबा, रहुबा के बेटे यहन, यहन के बेटे यसर, यसर के बेटे यसरबी, यसरबी के बेटे संबर, संबर के बेटे इस्माइल फिरौन, इस्माइल फिरौन के बेटे अब्दुआन, अब्दुआन के बेटे उबैद, उबैद के बेटे अब्कर, अब्कर के बेटे आफी, आफी के बेटे माही, माही के बेटे नाहिश, नाहिश के बेटे जाहिम, जाहिम के बेटे ताबी, ताबी के बेटे यदलाब, यदलाब के बेटे बलदास, बलदास के बेटे खजा, खजा के बेटे नाशिर, नाशिर के बेटे अबाम, अबाम के बेटे उबई, उबई के बेटे कव्वाल, कव्वाल के बेटे सालबा, सालबा के बेटे सलेमान, सलमान के बेटे हमेशा, हमेशा के बेटे उदर, उदर के बेटे अदनान, अदनान के बेटे मार, मार के बेटे निजार, निजार के बेटे मुदीर, मुदीर के बेटे इलियास, इलियास के बेटे मुदीरका, मुदीरका के बेटे खुदामा, खुदामा के बेटे किनाना, किनाना के बेटे नदर, नदर के बेटे माली, माली के बेटे फेर, फेर के बेटे हालिब, हालिब के बेटे लोई, लोई के बेटे मुर्रा, मुर्रा के बेटे कल्लाब, कल्लाब के बेटे कुसई, कुसई के बेटे अब्दुमनाफ, अब्दुमनाफ के बेटे हाशिम, हाशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब का बेटा अबू तालिब, अबू तालिब का बेटा अली, अली का बेटा इमाम हुसैन। अभी एक साहब मुझसे पूछने लगे कि हुसैन करबला में क्या लेने गए थे। लोग गौर से सुनिएगा, अभी बहुत जगह जवाब देता हूँ। आप लोग नमाज क्यों पढ़ते हैं? जन्नत मिल जाए। ज़कात क्यों देते हैं? जन्नत मिल जाए। हज क्यों करते हो? जन्नत मिल जाए। ज़कात क्यों देते हो? जन्नत मिल जाए। कुरान क्यों पढ़ते हो? जन्नत मिल जाए। खैरात क्यों करते हो? जन्नत मिल जाए। कलमा क्यों पढ़ते हो? जन्नत मिल जाए। अच्छा, तो सारे काम तुमने जन्नत के लिए किए, तो अल्लाह के बंदो हुसैन के पास तो जन्नत की सरदारी है। जो है जरा, नमाज पढ़ते हो जन्नत के लिए, ज़कात देते हो जन्नत के लिए, जिहाद करते हो जन्नत के लिए, तो हुसैन करबला में क्या लेने गए थे जिनके पास तो जन्नत की सरदारी है? और तुम तो जन्नत के लिए सारे काम करते हो, वो तो जन्नत के मालिक है। अब उनको जाने की क्या जरूरत थी? तो जो जवाब दे के चला हूँ, जिंदगी में याद करोगे कि आस्ताना अली बिन नवाज शरीफ का कोई संग आया था। अर्ज करना चाहता हूँ कि हुसैन करबला में लेने क्या गए थे? एक मौलवी से मैंने पूछा क्या लेने गए? बोले बागी थे। एक से पूछा क्या लेने गए? बोला कि वो इक़्तिदार चाहते थे। एक से पूछा क्या लेने गए? कहने के उनका दिमाग काम नहीं करता था। मैंने कहा नहीं, तुम्हारा काम नहीं करता, सुन क्या लेने गए? जन्नत में सब कुछ है मगर एक नहीं है। जन्नत में सारी चीजें हैं, एक चीज नहीं है। सरकार की हदीस बयान करता हूँ। सरकार ने फरमाया जब जन्नती जन्नत में चले जाएं तो रब पूछता है, ए मुजाहिद बता जन्नत में तुझे मजा आया? क्या लग नहीं आया? बड़ी हैरानी की बात है। जो अमेरिका में रहता हो वो कहे अमेरिका में मजा नहीं आया, मुझे फिर से पाकिस्तान में भेज, यहाँ कोई डिब्बों में रहना उसने नहीं। जन्नत में पानी नहीं, शहद, खालिस शहद की नहरें, दूध की नहरें, रोटी खाने के लिए ये नहीं है कि सफर करना पड़े। आप बैठे बैठे सोचिए कि मैंने बटेरा खाना है तो बटेरा खुद मुंह सामने आएगा, जितना खाओ खाओ बाकी वो उड़ के चला जाएगा। और अगर आपने जाना है तो पेट्रोल की जरूरत नहीं है, इजाजत दीजिए, अपने दिमाग में ऑर्डर लीजिए और कहिए तो चलिए तब साहब हमने फला जगह पे जाना है, तब बगैर पेट्रोल के जाएगा। ऐसी जगहों पे रब ने पूछा तेरी जन्नत में मजा आया? बोले सब कुछ है या अल्लाह मगर मजा नहीं आया, हमें दोबारा भेज दुनिया में। भाई क्या करोगे दुनिया में? या अल्लाह तेरी जन्नत में हुए हैं, ईमान है, सब कुछ है, यहाँ कोई बदबू नहीं, यहाँ अगर खाना हजम हो तो सिर्फ पसीना आता है तो खाना हजम हो जाता है, पेशाब नहीं, पखाना नहीं, लड़ाई नहीं, गम नहीं, नजला नहीं, जुकाम नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई शय नहीं, हर चीज मिलती है तो मनुष्य से मिलती है। तो फिर हमारी जन्नत में मजा क्यों नहीं आया? तो जानता सारे मजे हैं मगर दुनिया के अंदर जब निदाने कारखान बरपा हुआ, हम तेरे नबी का कलमा पढ़ने वाले जब तलवार उठाकर चले थे तो जब हमारा सर कटा था तो जो उस वक्त मजा आया था तेरी जन्नत में नहीं। हदीस है, दुनिया के सच्चे तरीन इंसान की हदीस है। तो पता चला हुसैन करबला में वो लेने गए थे जो जन्नत में भी नहीं है। अब इक़्तिदार की बात ना करना, तो सुनिए। एक साहब बोले, अब साहब को बोलने की तो इजाजत है ना भाई, बोलने की क्या पाबंदी है? बोले जैसा मर्जी बोले, अगले को पता चल जाता है ये क्यों बोल रहा है। कहने लगे अगर तुम्हारे मोहम्मद मुस्तफा में इतनी ताकत थी, हुसैन को बचाया क्यों ना? हुसैन तो बड़े प्यारे थे, उन्हें बचाते। अब इसका सवाल का जवाब मैं दूंगा तो करंट तरीके से, वैसे शाह वलीउल्लाह की तरफ से जवाब देता हूँ आपको। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह के पास एक ईसाई आया, तो ईसाई जो है ये अल्लाह के ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, मरियम को उसकी बीवी मानते हैं।
اور ان کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ کو سولی پہ چڑھا دیا گیا اور جو مر گیا 7 دن تک قبر میں رہا، 7ویں دن قبر سے اٹھ کر آسمانوں پہ چلا گیا. یہ ہے عیسائیوں کا عقیدہ. وہ عیسائیت پوچھتا ہے، کہتا ہے شاہ صاحب آپ کے حضور پاک کو سید الانبیاء ہیں آپ کے نزدیک، جب ان کا نواسا کربلا میں شہید ہو رہا تھا تو بچایا کیوں نہیں؟ اللہ سے کہتے تو بچا دیتے. اب کل الناس علی قدر رسولہم، بات کرو اللہ کی گفتگو توان کے مطابق جیسے فٹ بیٹھو. اب اگر شاہ ولی اللہ چاہتے تو انبار لگا دیتے دلائل کے، لیکن ایسا جواب دیا کہ خدا کی قسم عیسائی چوپ ہو کے رہ گیا. کہنے لگے حضور گئے تھے اللہ کے پاس، گئے تھے یا اللہ میرا بیٹا حسین کربلا میں شہید ہونا بچا لے. تو آگے سے اللہ بولا میں اپنا بیٹا نہیں بچا سکتا، تیرا کیسے بچا لوں گا؟ عیسائی ایسا چپ ہوا، پھر سے نہیں بولا. تو بھائی عالم دین کو ہوتا ہے کہ جواب دے ایسا جیسا فٹ بیٹھے. ابھی اگر 10-20 حدیث ہے، ابھی شاہ ولی اللہ کا جواب کیا تھا، یہ اللہ کی دین ہوتی ہے جواب دینا. سنیے میں ایک مرتبہ جب پچھلے ربیع الاول میں امریکہ میں تھا تو وہاں سہیل صاحب وہ بڑی مصیبت نہ میری جان نہیں پائی تھی، دنیا نہیں پائی تھی. وہ مسئلہ 11ویں پہ چھڑ بیٹھا کہ تھی اگے کھانا رکھ کے ختم کیوں پڑھتے ہو؟ ان صاحب کو مجھ سے 15 ٹاپک پہ گفتگو کرتے ہوئے 20 منٹ ہو چکے تھے اور میں ایک جواب دے کے ان کو بند کرتا جا رہا تھا. آخری سوال انہوں نے کیا کہ تم یہ کھانا آگے رکھ کے ختم کیوں پڑھتے ہو؟ اب میں اس کو جواب اسے دے سکتا تھا لیکن ٹائم لگتا. میں نے اسے کیا جواب دیا سنیے. میں نے کہا سہیل صاحب 30 منٹ ہو چکے ہیں آپ کو گفتگو کرتے ہوئے، 20 منٹ میں ہمارے سامنے کھانا پڑا ہوا ہے، آپ کھاتے جا رہے ہیں اور مجھ سے باتیں کرتے جا رہے ہیں. میں نے کہا سہیل صاحب میں نے پاکستان میں دیکھا، دبئی میں دیکھا، سعودی عرب میں دیکھا، میں نے تقریباً ممالک میں چکا ہوں. میں نے ایران میں دیکھا لوگ صبح کا ناشتہ کرتے ہیں، اخبار پڑھ رہے ہوتے ہیں، کھانا سامنے ہوتا ہے. جو بیٹھ کا کھانا کھاتے ہیں بیوی سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کھانا سامنے ہوتا ہے. شام کا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، بچے ساتھ ہوتے ہیں، باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کھانا سامنے ہوتا ہے. میں کہا سہیل صاحب یہ کھانا سامنے رکھ کے اخبار پڑھنا جائے تو قرآن پڑھنا کیوں ہو جائے گا؟ خدا کی قسم ہے کہ چپ ہوا پھر نہیں بولے گا. اب جواب ایسا دیا کرو کہ ڈٹ کے. آپ لوگوں میں صرف ایک ہی خرابی ہے بس، یہ نہیں کہ ہمارا مسئلہ جھوٹا ہے. اللہ پاک کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں بھی حج کر کے آیا، میں پہلے کبھی قسم نہیں اٹھاتا تھا. دنیا میں اگر کوئی سچا مسلک ہے تو اہل سنت کا جواب کا مسئلہ ہے. میں ابھی حال کی ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس کے بڑے گواہ ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ لوگ زندہ نہیں مانتے. سرکار کے روزے میں کبوتر داخل ہو گیا. اب پتہ نہیں وہ کیسے کبوتر چلا گیا. کبوتر کی قسمت کے سرکار کے روزہ کے اندر چلا گیا. اگر چڑی پکڑنی ہو یا کبوتر پکڑنا ہوگا تو دوڑ لگتی ہے. وہ ابھی آپ کو جو بچے ہیں نا چڑیا پڑ دینے کا، وہ کبھی کانٹا دیکھتے ہیں، کبھی دور دیکھتے ہیں، کبھی تھالی دیکھتے ہیں، کبھی پراٹھ دیکھتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ جب چڑیا کو یا کبوتر کو پکڑنا ہو تو بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. کبوتر روزہ اثر میں داخل ہوا، سوچنے لگے تو عربی کیا کریں. انہوں نے ایک چھوٹے سے بچے کو سرکار کے روزہ اثر میں داخل کیا کہ گھر جا کے کبوتر پکڑو. میں جھوٹ بولتا ہوں اگر آپ کو 3 سے زیادہ دوائیاں نہ ملے تو کہیں مل جائیں گی. فیصلہ آباد میں، گجرات میں، لاہور میں کی دوائیاں ملیں گی آپ کو. سرکار کے روزہ اثر میں جب وہ چھوٹا سا لڑکا داخل ہوا، داخل ہوتے ہی اس کا یہ جملہ تھا السلام علیکم یا رسول اللہ، آپ پہ سلام ہو، حیات حیات حیات، حضور زندہ ہیں زندہ ہیں زندہ ہیں. 5 دن نہیں گزرے وہ لڑکا مر گیا. اس قدر ہیبت اس کے جگر اور دل پہ تاری ہوئی، وہ مر گیا. اس نے یہی چیخ لگائی تھی زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے. تمہارے گھروں سے دوائیاں نکلتی ہیں کہ زندہ ہے، ابھی بھی نہیں مانتے. میں ایک اور انداز سے بھی جواب دیتا ہوں. سرکار نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مٹی یہ مٹی رکھ لو، جب خون بن گئی تو حسین کربلا میں شہید ہو جائے. البدایہ والنہایہ صفحہ 199 میں ہے، خصائص کبریٰ کی صفحہ 125 پہ ہے، سر الشہادتین کے 26 پہ ہے. بڑی کتابیں ہیں لیکن بات سنیے، بات اتنی مشہور ہے کہ مجھے سفر بتانے کی ضرورت نہیں ہے. مٹی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی کہ جب یہ خون بن جائے تو حسین کربلا میں شہید ہو جائے. آپ سب لوگ نوار شریف تجربہ فرمائے. میں اگر آپ کو موٹر وے کی مٹی لا دوں اور آپ کو دونوں کے جناب